सब गाइस, तो कैसे आप लोग। वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू लेटेस्ट माय फर्स्ट डॉक्यूमेंट्री वीडियो, जिसके अंदर हम लोग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारा आज का मौजू होने वाला है। तो इसके अंदर हम लोग बात करने वाले इल्म तिब की इब्तिदा के बारे में। एक डॉक्यूमेंट्री मैंने शॉर्ट टाइप की वीडियो बनाने की कोशिश की है। होपफुल कि तुम्हें ये वीडियो पसंद आएगी, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना और स्किप करके मत देखना कि तुम्हें वीडियो बहुत ज्यादा अच्छी लगेगी और तुम्हारे एजुकेशन से रिलेटेड पूरी वीडियो। तो वीडियो को स्टार्ट करते बिना किसी देरी के लेट्स बिगिन। फन तिब की इब्तिदा। फन तिब की इब्तिदा आखिर कब हुई? इस मौजू पर हमें तीन नज़रियात मिलते हैं। सबसे पहले आता है कयास, यानी कि गेस करना। उसके बाद आता है अकायद, यानी कि रिलीजियस बिलीफ। उसके बाद आता है आसार व शवाहिद, यानी कि प्रूफ। अब इन तीनों को हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हमारा आता है कयास, यानी कि गेस करना। फन तिब की इब्तिदा इससे मुतालिक कयास किया जाता है, गेस किया जाता है कि जब दुनिया में ज़िंदगी का आगाज़ हुआ होगा तो मौत भी वाक़या हुई होगी, लेकिन फितरी तौर पर हर जानदार की अपनी ज़िंदगी अजीज़ होती है। मुशाहिदे में आता है कि इंसान तो इंसान, जानवर भी अपनी ज़िंदगी की हिफाजत या मौत से बचाव की कुदरती सलाहियत रखते हैं। मसलन चरिंदे बदहज़मी की सूरत में चारा नहीं खाते, कुत्ता अपने ज़ख़म को चाट कर साफ़ रखने की कोशिश करता है, वगैरह वगैरह। इसके अलावा बाज़ दवाओं का इस्तेमाल और इलाज के तरीके इंसान ने जानवरों ही से सीखे हैं। जैसे सांप को सौंफ के पौधे से आँख रगड़ते देख इंसान ने जाना कि सौंफ आँखों के लिए मुफीद है। इसी तरह इंसान हुक्ना का अमल भी बगले और फसद का अमल गेंडे से सीखा। जब जानवर अपनी सेहत की फ़िक्र करते हैं तो इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात है, ये बदरजा अव्वल अपनी सेहत की फ़िक्र किया होगा। लिहाजा इस बात पर क़यास किया जाता है कि फ़नी तिब भी इतना ही कदीम है जितना कि इंसानों का वजूद है। मतलब जिस दिन इंसान इस दुनिया में आया, इसको ये शऊर हुआ कि ज़िंदा रहने के लिए ग़िज़ा और पानी का इस्तेमाल ज़रूरी है। फिर तजुर्बे ने इसको सिखाया कि कौन सी चीज़ें इंसान की ज़िंदगी के लिए फ़ायदेमंद है और कौन सी नुकसानदा। जैसे इंसान ने मैदानों के मुकाबले गारों में रहना पसंद किया ताकि ख़राब मौसम और जंगली जानवरों से बचा जा सके और अपने आप की हिफाजत किया जा सके। इसी तरह ये भी कयास किया जाता है कि जब कोई बीमार दर्द, ज़ख़म, बुखार, उल्टी, दस्त वगैरह की सूरत में नमूदार हुई होगी तो फितरी तकाज़े के तहत जाने अनजाने में इंसान ने इसके इलाज की तदबीर भी ज़रूर की होगी, चाहे आराम के ज़रिए, चाहे खाना पीना छोड़कर या किसी जड़ी बूटी या घास फूस का इस्तेमाल करके। चुनांचा ये अंदाज़ा काफ़ी हद तक दुरुस्त है कि इंसानी वजूद के साथ कुदरत की रहनुमाई में फ़न तिब की इब्तिदा की गई होगी। अब जो दूसरा पॉइंट आता है वो है अकायद, यानी कि रिलीजियस बिलीफ। इसमें क्या कहा गया, इंसान का वजूद आखिर किस तरह हुआ? इसका जवाब हर मज़हब में हमें मुख्तलिफ नज़र आता है। इल्म तिब की इब्तिदा के बारे में अहले इस्लाम के क्या अकायद थे? सबसे पहले अहले इस्लाम का अकीदा था कि दुनिया में सबसे पहले आने वाले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे। इसीलिए इस तरह अहले इस्लाम का ये भी अकीदा है कि जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा तो ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने के लिए कुछ उलूम भी सिखाया है। इसी में से एक उलूम इल्म तिब भी होगा। बाज़ हज़रात का अकीदा ये भी है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने हर किस्म के सनायत यानी फ़लसफ़ों की इब्तिदा की, जिसमें इल्म तिब भी शामिल था। बाज़ हज़रात का अकीदा ये भी है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बज़ाहिर इल्हाम इल्म तिब तालीम दी गई थी, यानी कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने उन्हें इल्म तिब की तालीम दी थी। अब बात कर लेते हैं इल्म तिब से ताल्लुक़ गैर मुसलमानों के और गैर जो दूसरे धर्म के लोग हैं उनका क्या अकीदा था। सबसे पहले जो यहूदियों के जो अकायद थे वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़न तिब का मौजूद मानते हैं। अहले हिंदू यानी कि हिंदू अपने भगवान ब्रह्मा को हर इल्म और फ़न तिब का बानी कहते हैं। उसके बाद आते हैं मजूसी यानी कि आतिश परस्त। ये यानी कि आतिश परस्त अपने पैगंबर ज़रनिश्त को फ़न तिब का बानी करार देते हैं। बाज़ कौमों ने अपने मजहबी पेशवाओं को तबीब अव्वल करा दिया है और साबी यानी सितारों की पूजा करने वाले साबी अपने मजहब के पेशवा को तिब्ब अव्वल कहते हैं। कदीम यूनानी में अपने मजहबी पेशवा अस्कलिबियुस अव्वल की तबीब अव्वल का दर्जा दिया गया, यानी कि कदीम यूनानी के अंदर अस्कलिबियुस को पेशवा जो एक था, अस्कलिबियुस बहुत ही मशहूर पेशवा था, उसको तिब्ब अव्वल का दर्जा दिया गया था। इल्म तिब की इब्तिदाई तारीख मालूम करने के लिए ज़रूरी था कि मर्ज़ की इब्तिदा पर तहकीक की जाए। चुनांचा तिब्बी और अर्ज़ी तहकीक से मालूम हुआ कि दुनिया में वजूद इंसान से क़ब्ल मर्ज़ी जरासीम मौजूद थे।
سر آرتھر کیچ کے تحقیق کے مطابق 30,000 سے زیادہ جراثیم کرۂ ارض پر موجود تھے، اس لیے کہ پتھر کے زمانے کے انسان میں جراثیم سے پیدا ہونے والے امراض ملتے ہیں۔ اس زمن میں ہمیں یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ عہد قدیم میں لوگ بیماری کو کوئی خوفناک بلا سمجھا کرتے تھے، جس کی وجہ سے وہ جادو، جھاڑ پھونک، تعویذ، گندے اور ٹونے ٹوٹکوں سے بیماریوں کا علاج کیا کرتے تھے۔ علمی اور فنی نقطہ نظر سے صحت اور مرض کی بحث 500 قبل مسیح شروع ہوئی، جس کے صحرا عظیم یونانی فلسفی بقراط، یعنی جس کو 377 سے لے کے 460 قبل مسیح کے سرے ہے، جس نے باقاعدہ انسانی بدن کی ساخت و ترتیب افعال و خواص اور صحت و مرض کے متعلق نظریات قائم کیے ہیں اور علم طب کے بحیثیت ایک فن کا درجہ دیا۔ اس لیے بقراط کو ابو طب کا لقب دیا گیا تھا۔ اب بات کر لیتے ہیں فن طب کے اولین مراکز کے بارے میں کہ سب سے پہلے فن طب کہاں اسٹارٹ کیا گیا۔ اب یہاں پہ کچھ سوال بھی آتے ہیں جہاں پہ جغرافیائی اعتبار سے فن طب کی ابتدا کہاں ہوئی۔ اس موضوع پر مورخین کے درمیان اختلاف ہے۔ پہلا اختلاف ہے، بعض مورخین بغیر کسی شک و شبہ کے یونان کو فن طب کا اولین مرکز قرار دیتے ہیں۔ ان کی دلیل یہ ہے کہ یہاں طب بحیثیت فن کے مراد ہے۔ عظیم یونانی فلسفی بقراط، جس کو ابو طب کا لقب سے جانا جاتا ہے، اس نے طب کو توہمات سے الگ کر کے علمی و عملی بنیاد پر باقاعدہ ایک فن کا درجہ دیا۔ لیکن بعض مورخین کہتے ہیں کہ چونکہ جادو، سحر اور مختلف قسم کی دیگر علومیات بھی فنون میں شمار کیے جا سکتے ہیں، اس لیے اس طب کی ابتدا بابل، مصر، ہندوستان، چین جیسے قدیم ترین ممالک میں ہوئی۔ ان جگہوں پر عہد بقراطیہ سے سینکڑوں سال قبل مختلف اشکال میں طب کی ابتدا ہو چکی تھی۔ لوگ صحت و مرض کو پہچاننے لگے تھے اور یہی حال یونان کا بھی تھا۔ بقراط سے قبل فن طب کی بنیادی مذہبی عقائد پر کی گئی تھی، جس سے موجودہ حضرت ادریس علیہ السلام اور اسکیلیپس اول تھے۔ اور اب آتی باری دوسرا اختلاف کا۔ اس کے اندر دو تین اختلاف تھے۔ اب پہلا اختلاف ہم لوگوں نے دیکھ لیا، اب بات کرتے ہیں ہمارے دوسرے اختلاف کی۔ دوسرا اختلاف یہ تھا کہ اس بات پر ہے کہ فن طب خواہ کسی بھی طریقے سے شروع ہوا ہو، وہ کون سی جگہ تھی جہاں فن طب سب سے پہلے وجود میں آیا۔ محققین نے بابل، مصر، ہندوستان، چین اور یونان جیسے قدیم ترین ممالک اور ان کے تہذیب و تمدن کا جائزہ لیا تو معلوم ہوا کہ دنیا کے قدیم ترین طبی مراکز بابل ہو سکتا ہے۔ بابل کی تاریخ بتاتی ہے کہ پہلے یہ جنوبی مغربی ایشیا میں واقع میسوپوٹامیہ کا حصہ تھا۔ وہاں تقریباً 4000 قبل مسیح میں سومیر نام کی ایک قوم آباد تھی۔ پھر بعد میں سومیر حکومت شمالی اور جنوبی دو حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ جنوبی حصہ بابل کہلاتا ہے اور شمالی حصہ آشورا کا۔ قدیم خشکی تختیوں کے محققین کریم اور مارٹن لیو نے خشکی تختیوں کے اولین طب دستاویز پر شمار کرتے ہوئے قدیم ترین طبی مراکز سے متعلق ایک رپورٹ 1952 میں پیش کی، جس میں بابل کو طب اولین کا مرکز بتایا گیا۔ وہاں دو مشہور نہریں دجلہ اور فرات کے درمیان خشک پٹی پر جو قوم آباد تھی، اسی قوم نے فن طب کی ابتدا کی تھی۔ ایک قدیم طبی مخطوطہ جو کہ خشکی تختی پر لکھا ہے اور تقریباً 3000 قبل مسیح پرانا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ سومیر نام کی قوم کے ایک طبیب نے اس کو لکھا تھا جس سے شاگرد اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ اور اب بات کر لیتے آخر اس کا خلاصہ کیا نکلا۔ خلاصے میں یہ بات سامنے آئی کہ تحقیق کی روشنی میں بابل طب اولین مرکز ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت یہ بھی ہے کہ بابل کے ساتھ مصر، ہندوستان، چین اور یونان جیسے قدیم ترین ممالک بھی طب اولین کے مراکز میں شامل ہیں۔ نیز تحقیق سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ ایشیا کو طب اولین کا مرکز ہونے کا شرف حاصل ہے، اس لیے کہ بابلی، آشوری، چینی، ہندوستانی، مصری طب یہ تمام مراکز ایشیا کے حدود میں ہی آتے ہیں۔ چنانچہ موضوعی طور پر ایشیا کو طب اولین کا مرکز شمار کیا جا سکتا ہے۔ تو دوستو یہ تھی پورے طب اولین کے مراکز کی پورے ہسٹری، جہاں پہ اسٹارٹنگ سے بات کی گئی کہ آخر طب اسٹارٹ کس طرح سے ہوا، پھر لوگوں میں اندر کیا کیا چینجز آئے اور لوگوں طب کی طرف کس طرح سے متوجہ ہونا اسٹارٹ ہوئے۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے بات یہ کی کہ آخر طب اسٹارٹ کہاں ہوا، پہلے کس دیش میں اور کس جگہ پہ سب سے پہلے اسٹارٹ ہوا، جس کے اندر کچھ مورخین کی اپنی اپنی رائے تھی اور الگ الگ اختلافات تھے، جس میں ہر اختلافات کو دیکھنے کے بعد اور تحقیق کرنے کے بعد یہ بات سامنے آئی کہ طب کا جو اولین مراکز تھا وہ کہیں اور نہیں بلکہ ہمارے ایشیا کے اندر ہی پایا گیا۔ ایشیا کے اندر ہی سب سے پہلے طب کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ تو یہ تھی ہماری آج کی پورے ایک ڈاکومنٹری ٹائپ کی ویڈیو۔ ہوپ فل کہ ویڈیو تمہیں پسند آئے ہوگی۔ اگر پسند آئی تو ویڈیو کو ایک لائک بھی کر دینا اور چینل کو سبسکرائب کر دینا فردر اور ویڈیوز کے لیے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں بھی شیئر کر دینا۔
तब तक मिलते हैं किसी अगले वीडियो में अच्छे टॉपिक के साथ साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।